अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। अब से ठीक कोई 12 से 16 घंटे बाद या 20 घंटे बाद पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात होने हैं, यानी कि कल इंतखाबात होने हैं। और उससे कुछ 24 घंटे पहले पाकिस्तान के अंदर बलूचिस्तान के दो इलाकों में ज़ोरदार धमाके होते हैं, और उस धमाके के नतीजे में बहुत ज़्यादा शहादतें होती हैं। ये जो धमाके हैं बलूचिस्तान के अंदर जो हुए हैं, इसके पीछे मकसद क्या है और यहाँ पर टारगेट करने का क्या असल मकसद हो सकता है। देखिए, ये पूरे पाकिस्तान के अंदर लहर तो फैली हुई थी। पूरे पाकिस्तान के अंदर इस हवाले से बातें तो होती थी कि पाकिस्तान के अंदर जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है वो थोड़ी सी तशवीशनाक है, और सिक्योरिटी की सूरत हाल ठीक नहीं है। इस वजह से इलेक्शन को मुलतवी कर दिया जाए। ये जनवरी के शुरू में ही बातें शुरू हो गई थी, बल्कि जब से इलेक्शन की तारीख का ऐलान किया गया था तब से ही इस तरह की बातें शुरू हो गई थी कि पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात को मुलतवी कर दिया जाए। और उसमें जो दो वजूहात बयान की जाती थी, एक उसमें ये कहा जाता था कि सर्दी बहुत होगी। खैर, अब तो सर्दी बहुत कम हो गई है। जनवरी का जो महीना है वो उसमें बड़ी भरपूर और कड़ाके की सर्दी पड़ी, लेकिन अब सर्दी थोड़ी सी कम हो गई है। अब दूसरा जो मामला था वो तो सीरियस मामला था ही, और इसकी बुनियाद के ऊपर अगर आप इलेक्शन को मुलतवी करते हैं, डिले करते हैं, तो इसका मतलब है कि फिर आपने सरेंडर कर दिया। आपने जो दहशतगर्द हैं उनके सामने आपने घुटने टेक दिए हैं। तो ये तो नहीं हो सकता था। इस वजह से ये, लेकिन कंसर्न ज़रूर शो किया गया, और आज उसका नतीजा हमने देखा भी। आज 2 घंटे बाद धमाके हुए हैं बलूचिस्तान में। एक हुआ है पशीन में, वहाँ पर भी एक जमात को टारगेट किया गया, इंतखाबी रैली को टारगेट किया गया, इंतखाबी दफ्तर को टारगेट किया गया। फिर एक और धमाका होता है किला सैफुल्ला में। किला सैफुल्ला में भी एक इंतखाबी दफ्तर को और इंतखाबी जो रैली या इंतखाबी मीटिंग, वो भी एक पॉलिटिकल पार्टी जमात को टारगेट किया गया। इसके पीछे क्या मकसद हो सकता है? और दूसरा ये कि जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, पाकिस्तान की फौज है, और सबसे बढ़कर आर्मी चीफ जनरल आसिफ मुनीर की जानिब से इस मामले के ऊपर क्या रद्द-ए-अमल दिया गया है। इंतहाई अहम तरीन मामला है, इसको आपने समझना है। देखिए, पाकिस्तान के अंदर जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है वो बड़ी मखदूस है, तशवीशनाक है, कंसर्निंग है, और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने, लोगों ने, इदारों ने, और ख़ास तौर पर कानून नाफज करने वाले इदारों ने, उन्होंने इसके ऊपर रिस्पॉन्स दिया। इसके ऊपर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर सूरत हाल बड़ी ख़राब है, लेकिन हमें फिर भी इलेक्शन के अंदर जाना है। तो इलेक्शन से एक दिन पहले आज यानी कि 2 धमाके होते हैं बलूचिस्तान के इलाके में, और यहीं पर ही कहा गया था, बलूचिस्तान और केपी के इलाकों में ही कहा गया था कि इंतखाबात को मुलतवी कर दिया जाए। यहाँ पर जो सूरत हाल है वो ख़राब हो सकती है, अमन अमान की सूरत हाल। तो अब बलूचिस्तान के अंदर 2 धमाके हुए हैं। एक पशीन के अंदर धमाका हुआ है जो तकरीबन सुबह 10-11 बजे होता है। फिर उसके बाद दूसरा धमाका कोई 12-1 बजे होता है। तो ये लगातार 2 धमाके हुए हैं। एक पशीन में हुआ है और दूसरा धमाका हुआ है किला सैफुल्ला में। पशीन के अंदर भी तकरीबन कोई 15 के करीब लोग शहीद हो गए, जाँ बहक हो गए, और इसी तरह से जो किला सैफुल्ला है उधर भी तकरीबन को 10 के करीब लोग शहीद हो गए, जाँ बहक हो गए, और ज़ख्मियों की तादाद काफ़ी ज़्यादा है, और उनमें से ज़्यादा की हालत तशवीशनाक है। अब इसके पीछे मकसद क्या है? देखिए, पाकिस्तान मुसलसल इस तरह की दहशत गर्दी की कार्रवाइयों का सामना कर रहा है, और पाकिस्तान निशाना बना हुआ है। पाकिस्तान को टारगेट किया जाता है, पाकिस्तान को निशाना बनाया जाता है, और पाकिस्तान के ऊपर हमले किए जाते हैं। ये आज से नहीं हो रहा, ये पिछले कई सालों से, पिछले तकरीबन को 2 दिहाइयों से इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं और इस तरह के मामलात होते हैं। अब क्योंकि इलेक्शन बिल्कुल सर पर है, एक दिन के फासले पर है, 24 घंटे बाद इलेक्शन है, तो उससे पहले इस तरह के जो धमाके हैं उससे ये वाज़ेह पैगाम है, वाज़ेह इससे मैसेज पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को, पाकिस्तान की फ़ौज को, और जो पाकिस्तान के इदारे हैं उनको दिया गया है कि आप इलेक्शन को ना करवाएं, और हम इलेक्शन की सूरत हाल को ख़राब करेंगे, इलेक्शन को सैबोटाज करेंगे। लेकिन दूसरी जानब जो पाकिस्तान की फ़ौज है, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, पाकिस्तान की आर्मी है, और सबसे बढ़कर सिपहसालार आर्मी चीफ जनरल आसिफ मुनीर ने ये जो धमाके हुए हैं, इन्होंने तो अपना पैगाम दे दिया। धमाके जो किए दहशतगर्दों ने,
انہوں نے دھماکے کر کے اپنا پیغام تو دے دیا، لیکن جو آرمی نے اسٹیبلشمنٹ نے پیغام دیا وہ دو ٹوک کیٹیگوریکلی اور کلیئر پیغام کہ کسی صورت میں ہم نے الیکشن کو ملتوی نہیں کرنا، کسی صورت میں ہم نے انتخابات کو ڈیلے نہیں کرنا، اور کسی صورت میں پاکستان کے اندر انتخابات آگے نہیں جا سکتے۔ آپ کی جو سیبوٹاج کرنے کی کوشش ہے، آپ کی جو الیکشن کے اندر امن و امان کی صورتحال کو خراب کرنے کی کوشش ہے، اس کا ہم ہر صورت میں مقابلہ بھی کریں گے، اس کا توڑ بھی نکالیں گے اور اس کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ پاکستان کے اندر دیکھیں، جو پاکستان کے اندر 3-4 حلقوں کے اندر الیکشن ملتوی ہوئے ہیں، الیکشن صرف اس صورت میں ملتوی ہو سکتے ہیں وہاں پر جو کینڈیڈیٹ کھڑا ہو رہا ہے وہ انتقال کر جائے، وہ فوت ہو جائے، اور الیکشن سے ٹھیک پہلے، تو تب وہاں پر جو ہے الیکشن کو کال اف کیا جا سکتا ہے، ملتوی کیا جا سکتا ہے، اور 3-4 حلقوں میں ہوا بھی ہے۔ 1-2 حلقوں میں کے پی میں ہوا ہے، اور اسی طرح سے پنجاب کے ایک حلقے کے اندر ہوا ہے، اور 2-3 ایک نیشنل اسمبلی کا حلقہ ہے کے پی کے اندر، وہاں پر ہوا ہے، اور 2 جو ہے صوبائی اسمبلی کے، اور ایک پنجاب کے اندر صوبائی اسمبلی کا حلقہ ہے۔ یہ 4 حلقے ہیں ابھی تک جو رپورٹ ہوئے ہیں۔ وہاں پر الیکشن نہیں ہو رہا کیونکہ وہاں کے جو کینڈیڈیٹ تھے وہ انتقال کر گئے، جس کے اندر یہ پچھلے دنوں ایک کینڈیڈیٹ ریحان زیب کا بھی قتل ہوا، وہ حلقہ بھی اس میں شامل ہے۔ اب یہاں پر جو ٹارگٹ کیا گیا ہے، یہاں پر جو حملہ کیا گیا ہے، یہاں پر جو لوگوں کو نشانہ بنا کے امن و امان کی صورتحال کو خراب کر کے اور جو الیکشن کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی گئی ان کی جانب سے، اس کا تو 2 ٹوک جواب آ گیا ہے۔ اب یہ جو علاقے ہیں ان کو کیوں نشانہ بنایا گیا؟ ان کو نشانہ بنانے کا مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ پہلے ان علاقوں کے بارے میں تشویش کا اظہار کیا گیا تھا، جو بلوچستان کا علاقہ ہے اور جو کے پی کا علاقہ ہے۔ یہاں پر صورتحال پچھلے کئی عرصے سے، پچھلے کئی ٹائم سے اور پچھلے کئی دنوں سے تشویشناک ہے۔ ابھی جس طرح سے بلوچستان کے اندر بہت سارے واقعات ہوئے، ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر ایک واقعہ ہوا، وہاں پر پولیس اسٹیشن کے اوپر حملہ کیا گیا، پولیس جوان جو ہے وہ وہاں پر شہید ہو گئے۔ بالکل اسی طرح سے ابھی کوئٹہ کے اندر، بلوچستان کے اندر بھی اس طرح کے ایک واقعہ دہشت گردی کا ہوا، وہاں پر پاک فوج نے بڑا زبردست قسم کا کلین اپ آپریشن کیا اور وہاں پر دہشت گردوں کو جہنم حاصل کیا۔ تو لگتا ہے کہ ان کی جانب سے اب رسپانس آیا، ان کی جانب سے ریاکشن آیا۔ ابھی وزیرستان کے اندر بھی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا پاک فوج نے، اور وہاں پر بھی انہوں نے بڑا زبردست آپریشن کر کے دہشت گردوں کو ٹھکانے لگایا۔ تو ان کی جانب سے ایک رسپانس آ رہا ہے کہ الیکشن والے دن اور الیکشن کو ٹارگٹ کر کے انتخابی ریلیوں کو، انتخابی جو دفتر ہیں، انتخابی پارٹیز ہیں، ان کو ٹارگٹ کر کے یہاں پر یہ میسج دیا جا رہا ہے کہ ہم آپ کے انتخابات کو سیبوٹاج کر سکتے ہیں اور آپ الیکشن کو ملتوی کریں یہاں ان علاقوں میں۔ لیکن اگر الیکشن کو ملتوی کر دیا جاتا ہے، الیکشن کو ملتوی کر دیا جاتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کی ریاست نے پھر دہشت گردوں کے سامنے سرنڈر کر دیا ہے، جو کہ قطعاً یہ آپشن موجود نہیں ہے۔ اس وجہ سے جو ریاست پاکستان ہے، جو حکومت پاکستان ہے اور جو پاکستان کی فوج ہے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے، انہوں نے تو 2 ٹوک انداز میں اس لحاظ سے میسج کنوے کیا ہے، میسج بھیجا ہے کہ ہم کسی صورت میں پاکستان میں انتخابات کو نہ تو ملتوی کریں گے، نہ ہی اس کو ڈیلے کریں گے، نہ ہی اس کو آگے کریں گے۔ جو سیبوٹاج کرنے کی ان کی جانب سے کوشش ہے، عوام کو ڈرانے کی، دھمکانے کی اور دہشت گردی کے واقعات، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے کہ یہ بڑا افسوسناک واقعہ ہے۔ قیمتی جانیں ضائع ہوئی ہیں، قیمتی جانیں ضائع ہوئی ہیں، لیکن الیکشن کو کسی صورت ملتوی نہیں کیا جا سکتا۔ الیکشن کو ملتوی کرنے کا مطلب کہ آپ نے سرنڈر کر دیا، جس کے اوپر پاکستان کے فوج نے 2 ٹوک جواب دیا کہ نہ ہم الیکشن کو ڈیلے کریں گے، نہ ملتوی کریں گے، نہ آگے کریں گے، اور ان دہشت گردوں کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔